सुंदर हमरे आका के दरबार लागेला कि बागे तैयबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला हो बाजार लागेला कि बागे तैयबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला हो बाजार लागेला इतना सुंदर हमरे आका के दरबार लागेला कितना सुंदर हमरे आका के दरबार लागेला बागे तैयबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला वो बाजार लागेला। और वो शेर जिसकी मैं तशरीह कर रहा था उसे समाप्त फरमाए। पसीना आका के पहले तो गम के लागेला दुल्हन वाले की तरह जी लगा कि हाँ भैया आप बोल दीजिए थोड़ा सा कमजोर को सहारा मिल जाए तो मेरा भी बेड़ा पार हो जाए। कहिए सुभान अल्लाह। पसीना आका के पहले तो गम के लागेला दुल्हन पसीना आका के पहले तो गम के लागेला दुल्हन कि उनकी गोद के बच्चा बच्चा खुशबूदार लागेला उनकी गोद का बच्चा बच्चा खुशबूदार लागेला खुशबूदार लागेला। बागे तैयबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला ओ बाजार लागेला। आखिरी शेर अगर अंदाजा कीजिए भैया बैठे हैं हमारे हमको इनसे भिड़ा दिया हम इनको नहीं मैं इनसे भिड़ने के लिए तैयार हो जाऊं तो इसमें से काफी लोग ये सोचेंगे लगता है मौलाना साहब के भी दिमाग के कुछ पेज लूज पड़ रहे हैं ढीले हो रहे हैं। हमें कहा ये कहा मौलाना साहब सिंगल पलाई की और ये डबल पलाई की कहाँ जोड़ हो सकता है। अब आप अंदाजा लगाओ सभी लोग। और पता लगा मैं सीना तनियाए पहुंचा हूं नहीं मैं आपसे कुश्ती ही लड़ूंगा तो लड़ने के बाद क्या हाल होगा आप बखूबी जानते हो। पता लगा अगर हम गिर ही गए तो अवधि जबान में गए हमें सनई के हज कटिया इनका सुनिया दिया देखा जाए जब ये जबरदस्ती किए हैं तो देखा जाए। अब पता लगा कि वो नबी अवश्य चाहूंगा वो नबी जिसको पसीना आए तो खुशबू और हमको पसीना आए तो बदबू और वो इंसान नबी को अपनी तरह कहे ये समझ लेना कि उससे बड़ा हमें हम ये काफिर तो काफिर उससे बड़ा हरामी कोई नहीं। जरा गौर कीजिए। और नबी की शान में गुस्ताखी वही करेगा एक तो अनजाने में किसी से गलती हो गई तो अपनी गलती को वापस लेता मुझसे गलती और जानबूझकर गलती पे अड़ा है मेरे प्यारे समझना कि सबसे बड़ा हरामी वही है। हमको बेईमानों को हरामी कहने में जरा सा भी संकोच नहीं इसलिए कि नबी की बारगाह में गुस्ताखी करने वाला वो मोमिन आई नहीं और मोमिन ईमान वाला होता है और वही दुरुस्त होता है। जरा अंदाजा कीजिए मेरे बुजुर्गों और दोस्तों अब वो नबी को अपनी तरह कहे वो नबी जो इशारा फरमा दे तो डूबा हुआ सूरज पलट आए कह दीजिए इशारा फरमा दे तो चांद को टुकड़े हो जाए वो नबी इशारा फरमा दे तो अबू जहल की बंद मुट्ठी में कंकरी कलमे शहादत कर ले वो नबी को जो कोई अपनी तरह कहे बहुत कुछ हो सकता है मगर मुसलमान नहीं हो सकता। इशारा समझो बोल दिया करो नहीं। अब आप अंदाजा लगाओ अब नबी को अपनी तरह कह रहा है वो हाबी देवबंदी जिसको कहा जाता है तो मेरे प्यारे कुरान में कहीं नहीं लिखा है कि दाढ़ी वाला ईमान वाला है नमाज पढ़ने वाला ईमान वाला है ये नहीं कहा गया रोजा रखने वाला ईमान वाला है। हमें मेरे प्यारे याद रखो अल्लाह और उसके रसूल और उसके नबियों को आसमानी किताबों को उसके सहाबा को सच्चे दिल से मानना जबान से इकरार कर लेना इसी का नाम ईमान है। जब आप ईमान वाले हो गए तो आप पर नमाज भी है रोजा भी है हज ज़कात भी है और आप ईमान से बाहर हैं तो आजाद नहीं जो तबीयत तो करते रहो उसका ठिकाना सिर्फ और सिर्फ जहन्नम। जरा गौर कीजिए वो शेर आपको लहदा फरमाए जबरदस्ती वाली बात नबी को अपनी तरह कहते नबी ने निकाह किया था हम भी निकाह करते हैं। अब जरा गौर करो नबी ने निकाह किया था वो फातिमा जहरा जब पैदा हुई तो नूर की चमकार आज हमारे और आपके घर में बच्चे पैदा होते हैं माँ बच्चे को जन्म देने के बाद नापाक मानी जाती है कहा जाता है 1.25 महीने तक ये दुरुस्तगी में नहीं है पाकी में नहीं है।
ذرا غور کیجیے، اس سے پہلے بھی پاک ہوتے ہیں، شریعت کا حکم ہے، لیکن یہ آخر ڈیٹ ہے 40 دن تک۔ ذرا اندازہ کیجیے میرے بزرگوں اور دوستوں، تو اب آپ اندازہ کرو وہ نوری گھرانے، اللہ اکبر، ان کے برابر نہیں ہو تو نبی کے برابر کہاں ہو سکتے ہو؟ شعر ملاحظہ فرمائیں، باغ طیبہ نگریا جنت کے بازار لاگیلا، او بازار لاگیلا، وہاں بھی چھوڑ دے زبردستی یہ حسینیوں کی بستی، وہاں بھی چھوڑ دے زبردستی یہ سنیوں کی بستی، یہاں کا بچہ اعلیٰ حضرت کی تلوار لاگیلا، او تلوار لاگیلا، یہاں کا بچہ اعلیٰ حضرت کی تلوار لاگیلا، او تلوار لاگیلا، کتنا سندر ہمارے آقا کے دربار لاگیلا، باغ طیبہ نگریا جنت کے بازار لاگیلا، او بازار لاگیلا۔ درود پاک پڑھنے کے اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات جس کے صدقے میں یہاں آنا جانا ہوا ہے، تھوڑا سا ان کے لیے بھی دعائیں شیئر ہو جانا چاہیے۔ اجازت ہے تسلیم صاحب کی طرف، اور تسلیم صاحب تو ظاہر سی بات ہے ان کو سب چیز تسلیم ہے، اب ذرا غور کیجیے، اور میرے لیے وہ بھی تسلیم ہے، اور میرے گھر میں بھی ایک تسلیم ہے۔ تو اب ذرا غور کیجیے، آج بڑی پیاری رات ہے، عبادت، یہ عبادت ہے، محفل مصطفیٰ میں بیٹھنا آنا جانا یہ عبادت، تو آج یہ بڑی پیاری رات ہے، آپ بس آپ سماعت فرما لیں، اور میری ماں بہنیں بھی دور سے سماعت کریں۔ اور ظاہر سی بات ہے آج یہ بیٹا بھی بڑا پیارا ہے، وہ جہاں بارات جائے گی وہ بیٹی بھی بڑی پیاری ہے، اور اچھے نہ ہوتے تو یہ بتاؤ یہ رشتہ وہاں طے ہوتا؟ ہمیں جب اچھا ہی سمجھے، سب کچھ فٹ سمجھے تبھی رشتہ ہوا۔ تو میرے پیارے ایک دو شعر آپ ایک آدھ 2 منٹ میں اس کو سماعت فرما لیں انشاءاللہ۔ نور میں ڈوبی کیسی یہ وادی ہے، نور میں ڈوبی کیسی یہ وادی ہے، کل تو تسلیم و پیارے کی شادی ہے، کل تو تسلیم و پیارے کی شادی ہے، نور میں ڈوبی کیسی یہ وادی ہے، نور میں ڈوبی کیسی یہ وادی ہے، کل تو تسلیم و پیارے کی شادی ہے، کل تو تسلیم و پیارے کی شادی ہے، کل ان کے سر پہ صحرا سجے گا، کل ان کے سر پہ صحرا سجے گا، رب کے کرم سے دولہا بنے گا، رب کے کرم سے دولہا بنے گا، رب کے کرم سے دولہا بنے گا، کل ان کے سر پہ صحرا سجے گا، رب کے کرم سے دولہا بنے گا، آئی خوشیوں کی یہ کیسی آندھی ہے، آئی خوشیوں کی کیسے یہ آندھی ہے، کل تو تسلیم و پیارے کی شادی ہے۔ اور آخری شعر ملاحظہ فرمائیں، مبارک شمع ہے پیار خوشی کی یہ گھڑی ہے، مبارک شمع ہے پیار خوشی کی یہ گھڑی ہے، یہ بیٹا بھی ہے اچھا تو وہ بیٹی بھی ہے اچھی، یہ بیٹا بھی ہے اچھا تو وہ بیٹی بھی ہے اچھی، رب نے کیسی بنائی یہ جوڑی ہے، رب نے کیسی بنائی یہ جوڑی ہے، کل تو تسلیم و پیارے کی شادی ہے۔ درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو حضرات گرامی اب 2-3 سے